दोस्तों, एक शख्स अपनी बीवी की कब्र पर 5 सालों तक रोता रहा। 5 साल तक अपनी बीवी के गम में आंसू बहाता रहा। उसके बाद एक दिन उसकी बीवी की कब्र में कुछ ऐसा हुआ जिसको देखकर शोहर की होश उड़ गई। और यही नहीं, इसके बारे में जानकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बड़ी ही हसीनो जमील थी। हुस्न की मलिका शहजादी थी। उसको अल्लाह ने बड़े ही हुस्न से नवाजा था और यह शख्स अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत किया करता था। यह अपनी बीवी के नाम पर मर मिटने को तैयार था। लेकिन अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि एक दिन इसकी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया। इसकी बीवी इस दुनियाई फानी से चल बसी। जब इस शख्स की बीवी का इंतकाल हुआ तो इस बात का इसको बहुत ज्यादा गहरा सदमा पहुंचा। इसका रो रो कर बुरा हाल हो गया। और यही नहीं, फिर यह शख्स काफी अरसे तक अपनी बीवी की कब्र पर बैठकर रोता रहा, खून के आंसू बहाता रहा। ऐसे करते करते 5 साल का वक्त बीत गया। लेकिन यह शख्स अपनी बीवी के गम में उसकी कब्र पर बैठकर ऐसे ही रोता रहा, वहीं पर जागता और फिर उसी कब्र के ऊपर ही लेट जाता। इस तरह से इसने कब्रिस्तान में रोते बिलखते 5 साल का वक्त बिता दिया। लेकिन यह अपनी बीवी की जुदाई का सदमा बर्दाश्त ना कर सका। दोस्तों, एक दिन यह शख्स अपनी बीवी की कब्र पर बैठा हुआ रो ही रहा था कि इतने में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का उधर से गुजर हुआ। आपने देखा कि एक शख्स कब्र पर बैठकर बेतहासा रो रहा है, जारो कतार रो रहा है। यह देखकर आप उस शख्स के करीब गई और जाकर पूछा, मियाँ क्यों रो रही हो और आप जिसकी कब्र पर बैठकर रो रही हो, यह कब्र किसकी है? तो यह सुनकर वो शख्स कहने लगा, हजरत, मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत किया करता था। मैं अपनी बीवी को दिलो जान से चाहता था। लेकिन एक दिन मेरी बीवी का अचानक से इंतकाल हो गया और वो यहाँ पर आ गई। मैं जिस कब्र पर बैठकर रो रहा हूँ, यह मेरी बीवी की कब्र है। ए अल्लाह के नबी, मेरी बीवी के इंतकाल ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। मुझे इस बात का इतना गहरा सदमा पहुंचा है कि मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। मैं अब हर वक्त अल्लाह से मौत मांगता हूँ, अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह मुझे भी मार दे ताकि मैं जल्दी से अपनी बीवी के पास में पहुँच जाऊँ। लेकिन अल्लाह मुझे मौत भी अता नहीं कर रहा है। अरसा गुजर गया है मुझे मेरी इस बीवी की कब्र पर बैठकर रोते हुए, लेकिन अल्लाह मेरी फरियाद को नहीं सुन रहा है। दोस्तों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब उस शख्स की यह कैफियत देखी, जब उसकी यह हालत देखी, तो आपने फरमाया, ए शख्स रो मत। मैं अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की दी हुई अता से तेरी इस बीवी को एक बार फिर से जिंदा कर देता हूँ। लेकिन आज के बाद तुझे रोना नहीं है। यह सुनकर वो शख्स बहुत खुश हो गया। उसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपना आसा मुबारक एक कब्र पर लगाया और उस कब्र में सोने वाले को आवाज लगाई, एक कब्र में सोने वाले, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। आप अलैहिस्सलाम का इतना कहना था कि वो कब्र एकदम से फट गई और उस कब्र के अंदर से एक हफ्सी बाहर निकला। उस हफ्सी के मुंह से आग बाहर निकल रही थी और उसकी शर्मगाह को कीड़े खा रही थी। वो हफ्सी जैसे ही कब्र से बाहर निकला और जैसे ही उसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उसने सबसे पहले आपका कलमा पढ़ा। वो पुकार उठा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूह अल्लाह। वो हफ्सी इस तरह से आपका कलमा पढ़ता हुआ कब्र से उठ गया। यह देखकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा, ए हफ्सी, यह बता, तेरे मुंह से यह आग बाहर क्यों निकल रही है? तो वो कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, मैं इसी मुंह से, इसी जबान से इस दुनिया में लोगों को गालियां दिया करता था। आज मेरी इसी जबान को आग ने अपने लपेटे में ले लिया है। आज मेरी इसी जबान को आग खा रही है और आज मेरी जिस शर्मगाह को कीड़े खा रही हैं, उसी शर्मगाह से मैं दुनिया में जिना किया करता था, लोगों की बहन बेटियों की इज्जत लूटा करता था। उस हफ्सी को देखकर यह शख्स कहने लगा, हजरत, यह मेरी बीवी की कब्र नहीं है, यह कब्र तो इस हफ्सी की है। मेरी बीवी की कब्र तो इसके साथ वाली है। यह सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया, ए हफ्सी, अल्लाह के हुक्म से तू अपनी कब्र में फिर से चला जा। फिर वो हफ्सी एक बार फिर से अपनी कब्र के अंदर चला गया। दोस्तों, फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक दूसरी कब्र पर गई, अपनी तवज्जो डाली, अपना आसा मुबारक उस कब्र पर लगाया और फिर आपने कहा, एक कब्र में सोने वाली, अल्लाह के हुक्म से उठ जा। आपका इतना कहना था कि अचानक से वो कब्र फट गई और उसमें से एक औरत अपने बालों को झाड़ते हुए उठ खड़ी हुई। इस औरत ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर कलमा नहीं पढ़ा। इस औरत को देखते ही वो शख्स खुशी से झूम उठा और कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, यही मेरी बीवी है। यही वो औरत है जिससे मैं दिलो जान से मोहब्बत करता हूँ, जिससे मैं बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। इसी औरत की जुदाई ने मुझे चकनाचूर कर दिया है। यह सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए शख्स, जा अपनी बीवी को लेकर चला जा। वो शख्स दुख दर्द का मारा हुआ रो रो कर थका हुआ था। काफी अरसे से उसने सुकून की नींद नहीं ली थी।
اس لیے اب اس پر نیند کا غلبہ طاری ہو گیا۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا، بیگم کیوں نہ میں تھوڑی دیر تیری باہوں میں اپنا سر رکھ کر سو جاتا ہوں، ذرا آرام کر لیتا ہوں۔ تو بیوی نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ سو جائیے۔ پھر وہ شخص اپنی بیوی کی گود میں اپنا سر رکھ کر سکون کی نیند سو گیا۔ اب اسی راستے سے ایک شہزادہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ وہ شہزادہ بڑا ہی حسین و جمیل تھا۔ اللہ نے بڑے ہی حسن سے اس کو نواز رکھا تھا۔ جب اس شخص کی بیوی کی نظر اس شہزادے پر پڑی تو اس شہزادے پر وہ فدا ہو گئی۔ شہزادے نے بھی اس عورت کو دیکھا تو اسے بھی وہ عورت پسند آ گئی۔ پھر اشارے میں دونوں کی باتیں ہوئی۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے شوہر کا سر اپنی گود سے اٹھا کر نیچے رکھ دیا اور خود اٹھ کر اس شہزادے کے پاس چلی گئی اور کہنے لگی کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ چلی جاؤں، اب میں آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں۔ یہ سن کر وہ شہزادہ بھی بڑا خوش ہوا۔ اس نے فوراً ہی اسے اپنے گھوڑے پر بٹھا لیا اور پھر اسے اپنے گھر لے گیا۔ ادھر پیچھے سے جب اس کے شوہر کی آنکھیں کھلی تو اسے اپنی بیوی وہاں پر کدھر بھی نظر نہیں آئی۔ یہاں دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا اور سوچنے لگا کہ میری محبت کہاں گئی، میری بیوی کو کون لے گیا۔ ایک بار پھر سے وہ شخص پریشانی کے دلدل میں پھنس گیا۔ خیر اس کے بعد وہ شخص اپنی بیوی کے پیروں کے نشان کو پکڑتا ہوا اس تک پہنچ گیا۔ وہاں پر جا کر اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی تو ایک شہزادے کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ یہ دیکھ کر شوہر کہنے لگا، یہ تو میری بیوی ہے، یہ یہاں پر کیسے آ گئی؟ یہ سن کر شہزادے نے کہا، او شخص، کون تیری بیوی؟ یہ تو میری لونڈی ہے۔ یہ سن کر شوہر نے کہا کہ نہیں، یہ تو میری بیوی ہے۔ پھر شہزادے نے اس عورت کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا، اے عورت، تو ہی بتا کہ تو کون ہے، اس کی بیوی ہے یا پھر میری لونڈی ہے؟ تو وہ عورت کہنے لگی، یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، میں تو اس کو جانتی تک نہیں ہوں، میں تو آپ کی لونڈی ہوں۔ اب ان تینوں میں اس بات کو لے کر تکرار چل ہی رہی تھی کہ اتنے میں ایک بار پھر سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ کو دیکھتے ہی وہ شوہر کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، آپ نے ہی تو میری اس بیوی کو زندہ کیا تھا، اب آپ ہی بتائیں کہ کیا یہ میری بیوی نہیں ہے؟ تو یہ سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگی، ہاں یہ تو تیری بیوی ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، میں پھر سے پوچھ رہا ہوں، کیا تو اس شخص کی بیوی نہیں ہے؟ کیا تو اس شہزادے کی لونڈی ہے؟ تو اس پر وہ عورت کہنے لگی کہ میں اس شخص کی بیوی نہیں ہوں، میں تو اس شہزادے کی لونڈی ہوں۔ جیسے ہی اس عورت نے ایسا کہا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فوراً ہی دعا کی، اے مالک، جس طرح سے تو نے اسے زندہ کیا تھا اسی طرح سے پھر سے اسے مٹی میں ملا دے۔ دوستو، اللہ کے حکم سے وہ عورت ایک بار پھر سے مر گئی۔ اس کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کو دیکھنا ہو کہ ایک شخص کفر کی حالت میں مرا، گنہگار بن کر مرا، لیکن کل قیامت کے دن جس کو مومن بنا کر اٹھایا جائے گا، جس کو کلمہ پڑھتا ہوا اٹھایا جائے گا، وہ اس حبشی کو دیکھ لے۔ وہ حبشی کفر کی حالت میں مرا تھا، لیکن جب وہ اٹھا تو وہ کلمہ پڑھتا ہوا اٹھا تھا۔ اور جسے ایسا شخص دیکھنا ہو جو کلمہ پڑھتا ہوا مرا ہو لیکن کل قیامت کے دن کفر کی حالت میں کھڑا کیا جائے گا، وہ اس عورت کو دیکھ لے۔ یہاں کلمہ پڑھتے ہوئے مری تھی لیکن اٹھی تو کفر کی حالت میں اٹھی تھی۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ اس شخص کے کندھے پر رکھا اور فرمانے لگے، اے شخص، کاش تو نے اتنا عشق میرے کریم رب سے کیا ہوتا، اس عورت کی جگہ پر اپنے اللہ سے پیار کیا ہوتا۔ سالوں سال گزر گئی تجھے اس کی قبر پر روتے ہوئے، تو نے اس کے لیے اپنا سب کچھ برباد کر دیا۔ کاش یہی عشق تو اپنے رب سے کر لیتا تو تجھے حسینوں کا حسین مل جاتا، حسن کے بادشاہ مل جاتا، اور پھر تجھے ان جیسی عورتوں کی ضرورت ہی نہ پڑتی۔ اے شخص، دنیا سے یاری لگاؤ گے تو یاد رکھنا یہ دنیا بے وفا ہے، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے یاری مت لگانا، کبھی بھی بے وفا لوگوں سے دوستی مت کرنا، بے وفا سے یاری تمہیں ہلاک کر دے گی۔ اگر دوستی ہی لگانی ہے تو اپنے کریم رب سے لگا، وہ تمہیں دونوں جہاں میں کامیاب کر دے گا۔